20-25 साल की बच्ची की शादी 50-55 साल के बंदे से सिर्फ इसलिए कर दी जाती है हमारी बेटी रानी बनकर रहेगी वहां। सुनो, एक औरत बेशक महलों में रहे, करोड़ों की ज्वेलरी, लाखों के कपड़े, हजारों का मेकअप करे और उसे देखने के लिए शौहर की जगह नौकर मिले, तो ऐसे महलात और ऐसी अमीरी का अचार डालना है जहां तवज्जो, प्यार, इज्जत का नामो निशान ना हो। हमें एक बात समझने की जरूरत है, इंसान पैसों के लिए नहीं होता, पैसे इंसान के लिए होते हैं। इंसानों को इंसानों की जरूरत होती है और इन महलात और अमीरी का क्या फायदा जो इंसान को इंसानों से महरूम कर दे। जख्म तो अपने ही देते हैं, जख्म देने वाले हमारे अपने होते हैं, परायों को तो हम अपने पास आने की इजाजत नहीं देते। उनको क्या पता हमें किस बात से तकलीफ होती है। और हाँ, बदलती हुई चीजें अच्छी होती हैं, बदलते हुए मौसम भी अच्छे होते हैं, लेकिन बदलते हुए अपने बहुत तकलीफदेह होते हैं। अब आप सोचेंगे कि भाई अपनों से कैसा डर, अपने वो नहीं होते जो तस्वीर में साथ खड़े हों, अपने वो होते हैं जो तकलीफ में साथ खड़े हों। कोई गैर इंसान आपका दिल दुखाए, तकलीफ दे, धोखा दे, आपको फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जब कोई अपना धोखा देगा तो आप अंदर तक टूट जाएंगे, बिखर जाएंगे। और तारीख गवाह है, अक्सर दिल तोड़ना हो, घर तोड़ना हो या फैमिली को बिखेरना हो, कोई अपना ही होता है। अपनों को दी हुई तकलीफें, उनका दिया हुआ गम वो आसानी से भरता नहीं है। और हाँ, भरोसा कीजिए, लेकिन आंख बंद करके भरोसा मत कीजिए। कोई आकर तुम्हें गलत बोल देता है या तुम पर कीचड़ उछाल देता है तो तुम डिस्टर्ब हो जाते हो, मंजिल की जानिब से अपनी रफ्तार कम कर देते हो। अंदर अंदर वही बात चलती रहती है कि उसने मुझे ऐसे कैसे बोल दिया, उसने मुझे क्यों बोल दिया, अब मुझे उसको क्या जवाब देना है, ये सोचते रहते हो। किस डायरेक्शन में एनर्जी को लगा रहे हो, क्यों अपनी परफॉर्मेंस को खराब कर रहे हो, किसी के बुरा कहने पे जहनी सुकून क्यों खराब करते हो। तुम दूसरे के हाथ की कठपुतली हो क्या, वो चाहे तुमको डिस्टर्ब कर दे, चाहे तुम्हें खुश कर दे। होना क्या चाहिए, अपना कंट्रोल अपने हाथ में होना चाहिए। मेंटल पीस आपकी अपनी जिम्मेदारी है। कोई अच्छा बोले थैंक यू, कोई खराब बोले ओके गॉड ब्लेस यू, बस। और हाँ, रही कीचड़ उछालने वालों की बात, तो बस ये याद रखना कि बड़ी मंजिल के मुसाफिर का दिल भी बहुत बड़ा होता है, इसलिए हर भौंकने वाले कुत्ते पे पत्थर नहीं मारना चाहिए, वरना रास्तों में भटक जाओगे और ऐसे लोगों को मंजिल नहीं मिलती। इसलिए खामोशी से काम करते रहो और आगे बढ़ते रहो। टाइम पास करने वाले मर्द को कोई फर्क नहीं पड़ता आप कैसा लिबास पहनती हो, कहाँ जाती हो, कहाँ से आती हो और कब जाती हो, कब आती हो, किस से बात करती हो, क्योंकि उसका टाइम पास पूरा हो रहा है, उसका काम हो रहा है, उसे क्या चाहिए। लेकिन जब मर्द किसी से सच्ची मोहब्बत करता है, उसे घर की इज्जत बनाना चाहता है, तब उसे फर्क पड़ेगा क्या पहना है, आप कहाँ जाती हो, किस से बात करती हो, क्यों जाती हो, कब आती हो। ये सब इसलिए नहीं कि वो आप पर शक कर रहा है या आप पर पाबंदियां लगा रहा है, वो सब इसलिए क्योंकि मर्द दूसरे मर्द को अच्छी तरह जानता है, वो दूसरे मर्दों की गंदी नजरों को जानता है और वो आपसे मोहब्बत करता है, इसलिए आपको बचाना चाहता है। और ये मर्द की मोहब्बत होती है। मर्द जब किसी औरत से मोहब्बत करता है तो वो उसको छूने वाली हवा का भी दुश्मन बन जाता है। अच्छा, कुछ अरसा पहले की बात है, मैं खुशाब के करीब दरिया झेलम में एक पुरानी कश्ती में बैठा सूरज के गरूब होने का मंजर देख रहा था, सनसेट। और इस कश्ती में मेरे अलावा एक और बंदा कश्ती में मौजूद था, जो कश्ती के बीच में बैठा था। वो दोनों हाथों से चप्पू से पानी को पीछे धकेल रहा था और कश्ती एक खास डायरेक्शन में आगे बढ़ रही थी। जब दोनों चप्पू पानी में जाते, पानी को वो पीछे धकेलते और कश्ती आगे बढ़ती। यही बात मुझे ये समझाना थी कि हमारे रिश्तों में भी बिल्कुल वैसे ही दोनों लोग एफर्ट करते हैं तो रिश्ते की कश्ती, जिंदगी की कश्ती एक खास डायरेक्शन में आगे बढ़ती है।
اگر ایک ایفرٹ کرے گا یعنی ایک چپو گھومے گا اور دوسرا انسان رشتے میں کوئی ایفرٹ نہ ڈالے تو رشتے کی کشتی کیا ہوگی؟ وہیں گول گول گھومتی رہے گی، آگے نہیں بڑھ پائے گی۔ اچھا سنیں، نفسیات کہتی ہے کہ اندر سے ٹوٹا ہوا شخص کبھی نارمل نظر نہیں آئے گا، مطلب اس کے جذبات میں ہمیشہ شدت پائی جائے گی۔ ہنسے گا تو پھر بہت ہنسے گا، چپ ہو جائے گا تو پھر دنیا سے ناتا توڑ لے گا، اور اگر خود کو لوگوں سے انگیج کرے گا تو بہت ہی زیادہ انگیج کر لے گا، اور اگر تنہا ہو جائے گا تو سائے کو بھی ساتھ برداشت نہیں کرے گا۔ اور اگر آپ کو کبھی کوئی ایسا انسان مل جائے تو اسے نصیحت مت کرنا، لمبے لمبے لیکچر مت دینا، بس خاموشی سے اس کو سن لینا تاکہ اس کا دل ہلکا ہو سکے۔ اور ہاں، اگر ایسے شخص سے تمہیں محبت ملے تو شاید تم دنیا کے سب سے زیادہ خوش قسمت انسان ہو گئے۔ آج مجھے آپ سے بس اتنا کہنا ہے، کسی بھی انسان کو زندگی میں اپنی کمزوری مت بنانا، عادت مت بنانا۔ دیکھو، کوئی آپ کی زندگی میں ہو یا نہ ہو، آپ کی زندگی نہیں رکنے والی۔ اپنی خوشیوں کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے خود کو تیار کرو اور تیار رکھو۔ دوسروں کے سہارے کی، دوسروں کی امید، دوسروں سے ایکسپیکٹیشنز لگا کر مت چلنا۔ مجھے سہاروں سے نفرت ہے، پتہ ہے، سہارے انسان کی استقامت توڑ دیتے ہیں۔ ایک مضبوط انسان، ایک کامیاب انسان، ایک بامقصد انسان دوسروں کے سہارے کبھی نہیں چلتا۔ اس کی منزل اس کی آنکھوں میں ہوتی ہے اور دل میں چلنے کا عزم ہوتا ہے۔ آج مجھے آپ سے بس اتنا کہنا ہے، کسی بھی انسان کو زندگی میں اپنی کمزوری مت بنانا۔ انسان ایسا غافل منصوبہ ساز ہے کہ اپنی زندگی بھر کی منصوبہ بندی میں کبھی اپنی موت کو شامل نہیں کرتا، جیسے مانو اس کی زندگی کبھی ختم ہی نہیں ہوگی۔ اور یہ زندگی کیا ہے؟ یہ ایک پل ہے، یہی زندگی ہے۔ اگلے پل سانس رکا، زندگی ختم، 2 سیکنڈ، تیسرے سیکنڈ میں کوئی تمہارا نام تک نہیں لے گا، میت کہا جائے گا تم کو۔ یہ زندگی میں جو ٹینشن تم نے پالی ہوئی ہے نا، کریئر کی ٹینشن، پیسوں کی ٹینشن، رشتوں کی ٹینشن، تمہاری میت کو منو مٹی میں ڈال کر جو تمہارے گھر والے واپس آئیں گے، تمہارے پروجیکٹس، تمہارا بہترین لیپ ٹاپ، تمہاری بائک، تمہارے ہیلمٹ، گاڑی، اے ٹی ایم، پیسہ، سب وہیں کا وہیں پڑا رہے گا، اور تم جا چکے ہوگے ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے۔ اسی معنی ٹھیک ہے، پلان کرو، بناؤ، محنت کرو، لیکن اپنی پلاننگ میں اپنی موت کو شامل رکھو۔ موت کو شامل کرنا یعنی زندگی کی ایسی پلاننگ کرنا کہ اگر کسی بھی پل سڈن اچانک سے موت آ جائے تو اپنی پلاننگز پہ پچھتاوا نہ ہو۔ باقی زندگی کا پل ایسے جیو جیسے اسے جینے کا حق ہے۔ ناکام ہونا برا نہیں ہے، ناکام ہو کر بیٹھے رہنا برا ہے۔ جب تک آپ کام نہیں کریں گے، ان غلطیوں کو سدھاریں گے نہیں، تب تک آپ کا یہ برا وقت ختم نہیں ہوگا۔ اور برا وقت ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم نے کیا کیا غلط کیا ہے۔ یاد رکھیں، پانی وہی صحیح رہتا ہے جو بہتا رہتا ہے۔ ایک جگہ رکا ہوا پانی ایک گندا جوہر بن جاتا ہے۔ اس لیے جب آپ کی زندگی میں برا وقت چل رہا ہوتا ہے تو آپ آگے بڑھتے رہیے، ایک جگہ ٹھہر کر اپنی زندگی کو برباد مت کیجیے گا۔ زہریلے شخص میں یہ چند عادات ہوں گی۔ ایسا شخص بظاہراً آپ کا دوست ہوتے ہوئے دل میں کہیں نہ کہیں یہ چاہے گا کہ آپ کامیاب نہ ہوں، کچھ حاصل نہ کر سکے۔ دوسری عادت، آپ اس کو دوست سمجھتے ہیں مگر وہ آپ کے پلانز میں، آپ کی باتوں میں کوئی دلچسپی نہیں لے گا۔ تیسری عادت، ایسا شخص اپنی ہر چیز، ہر عمل کا آپ سے بدلہ چاہے گا، مگر جب آپ اسے احترام اور محبت دیں گے وہ آپ کو بدلے میں اگنورنس ہی دے گا۔ چوتھی اور آخری عادت، ایسا شخص دوسروں کی جھوٹی برائیاں بتا کر آپ کی ان سے دوستی ختم کروا دے گا مگر خود ان سے تعلق رکھے گا۔